नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सर व बेशतर आपने किताबों में पढ़ा होगा या उलमा से सुना होगा कि जब बंदा एक मर्तबा सुबहान अल्लाह पढ़ता है तो सुबहान अल्लाह पढ़ने का उसको ये अजर मिलता है कि उसके नाम का एक दरख्त जन्नत में लगा दिया जाता है। ये हम सुनते तो ज़रूर है, लेकिन कभी हमने गौर किया है कि जन्नत में आपके नाम का दरख्त लग जाना कितनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको, इस उम्मत को कितनी आसानियाँ दे दी हैं कि एक मर्तबा सुभान अल्लाह पढ़ो और जन्नत में अपने लिए एक दरख्त लगवा लो। और दरख्त भी ऐसा नहीं जैसे दुनिया के दरख्त हैं, दरख्त भी ऐसा कि हदीस में आता है कि जिसमें आला किस्म का अरबी घोड़ा 100 साल तक भी अगर उसकी छाँव में दौड़ता रहे तो उसकी छाँव, उसका साया ख़त्म ना हो, ऐसा दरख्त है। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर शाही तख़त में हवा में जा रहा था, और आप सबको पता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जो बादशाहत अता की, जो हुकूमत अता की, वैसी बादशाहत, वैसी हुकूमत किसी नबी को नहीं मिली। सुलेमान अलैहिस्सलाम, आपको पता है, चरिंद परिंद, दरिंदे, हवाओं पे, हर चीज़ पे बादशाहत करते थे, हर चीज़ उनके ताबे थी, यहाँ तक कि जिन्नात भी उनके ताबे थे। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक दफ़ा लश्कर शाही तख़त पर हवा में उड़ता हुआ जा रहा था, तो एक किसान था जो अपनी घास काट रहा था। जब उसने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लश्कर को जाता हुआ देखा तो उसकी ज़ुबान से निकला, सुभान अल्लाह, क्या शान है। तो ये जुमला उसके मुंह से निकला क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम हर चीज़ पर हुकूमत करते थे, हवा भी उनके ताबे थी, और ये सुभान अल्लाह कहना अल्लाह को इतना पसंद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस किसान के इस जुमले को हवा में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को सुना दिया। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त शाही तख़त को हुक्म दिया और नीचे उतर आए, और नीचे उतर कर उस किसान को बुलाया। और जब उस किसान को बुलाया और उससे कहा कि तूने क्या अल्फाज अदा किए, तो वो किसान पहले थोड़ा घबराया कि मैंने ऐसा तो कुछ कहा नहीं था कि ये तख़त लेके नीचे आ गए। लेकिन सुलेमान अलैहिस्सलाम के इसरार पर आपने कहा, तुमने क्या जुमला अता किया, मुझे बताओ। तो उन्होंने कहा, मैंने कहा था सुभान अल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम की क्या शान है, उनकी हुकूमत की क्या शान है, उनकी बादशाहत की, उनकी सल्तनत की क्या शान है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, तूने जो ये सुभान अल्लाह कहा, ये मेरी तमाम सल्तनत, तमाम बादशाहत से कहीं ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि मेरी सल्तनत, मेरी बादशाहत एक दिन ख़त्म हो जाएगी, मगर सुभान अल्लाह कहने से जो दरख्त तेरा जन्नत में लगेगा वो ता क़यामत लगा रहेगा। अब आप ये देखिए कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत ख़त्म हो गई। आज के दौर में सुलेमान अलैहिस्सलाम की बादशाहत नहीं है, लेकिन उस किसान ने जो जुमला कहा था सुभान अल्लाह, क्या वो जुमला बाकी है? क्या वो दरख्त जो उसका जन्नत में लगा था वो दरख्त बाकी है? यकीनन बाकी है। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम का कहना कि मेरी बादशाहत, मेरी सल्तनत
سے بہتر ہے سبحان اللہ کہنا، کیونکہ میری بادشاہت، میری سلطنت ایک دن ختم ہو جائے گی، لیکن یہ سبحان اللہ کہنا یہ ختم نہیں ہوگا، یہ جنت میں تیرا ایک درخت لگا دے گا۔ تو اللہ رب العزت نے کتنے احسانات کیے ہیں اس امت پر، اور ہمارے نبی پاک کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کتنے احسانات ہیں۔ فرمایا سیڑھیاں اترو تو سبحان اللہ کہہ لو، سیڑھیاں چڑھو تو اللہ اکبر کہہ لو۔ آپ یہ دیکھیے سیڑھیاں اترتے وقت اگر آپ نے ایک دفعہ سبحان اللہ کہا تو آپ کا ایک درخت جنت میں لگ گیا۔ آج اگر ہمیں پتہ چل جائے نا کہ دنیا میں ہمارا کوئی پلاٹ ہے یا کوئی مکان ہے، تو آج اس پلاٹ پہ اس مکان کی خاطر ہم کورٹ کچہری بھی کر لیں گے، جھگڑے بھی کر لیں گے، مار کٹائی بھی کر لیں گے، لیکن مجھے جنت میں فری میں ایک درخت مل رہا ہے، اس کی مجھے فکر ہی نہیں۔ تو جو چیزیں میری آخرت کو بنائیں گی مجھے اس کی زیادہ فکر کرنی چاہیے، یا جو چیزیں میری دنیا کو بنائیں گی اس کی فکر زیادہ کروں؟ فائدے کا سودا تو یہی ہے کہ جو چیز دائمی ہے، ہمیشہ رہنے والی ہے، تو اس کی فکر کروں، اور جو چیز فانی ہے اس کو چھوڑ دوں۔ دیکھیے دنیا اگر کہتے ہیں نا کہ کشتی اگر پانی میں چلے تو صحیح ہے، لیکن اگر پانی کشتی میں آ جائے کشتی ڈوب جاتی ہے۔ اسی طرح سے بندہ اگر دنیا میں رہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر دنیا بندے کے دل میں سما جائے تو بندہ ختم۔ فانی چیزیں جب دنیا میں آتی ہیں، دل میں آتی ہیں، تو بندہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم فانی چیزوں کو چھوڑ کر دائمی چیزوں کی فکر کریں، اپنی اولادوں کو بھی سکھائیں، اپنی اولادوں کو بھی ایک تسبیح پڑھایا کریں، سبحان اللہ کی تسبیح پڑھ لو۔ ایک تسبیح پڑھنے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ لیکن جب میں روز قیامت اللہ کے سامنے جاؤں گا تب مجھے پتہ چلے گا کہ سبحان اللہ پڑھنے کی کتنی اہمیت ہے۔ بہت معمولی سی بات سمجھتے ہیں نا ہمیں کوئی اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، لیکن جس دن اہمیت کا اندازہ اس دن ہوگا جس دن اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تو کوشش کریں، خود بھی عمل کریں، دوست احباب کو بھی بتائیں، گھر والوں کو بھی بتائیں، اللہ تعالیٰ عمل کرنے والا بنائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔